बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। गजा पट्टी में फ़लस्तीनी तिब्बी ज़राए का कहना है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान हमास के खिलाफ ताज़ा इसराइली फौजी कार्रवाई में कम अज़ कम 25 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। बताया जा रहा है कि 15 अफराद अलबरीज कैंप के नज़दीक जबकि 10 अल नसीरात महाजर कैंप के करीब शहीद हुए। ये दोनों महाजर कैंप गजा पट्टी के वस्त में देरलबाला नामी शहर के करीब ही वाक़ हैं। ये वही इलाका है जहाँ इसराइली फोर्सेस हमास के जंगजुओं के खिलाफ ज़मीनी कार्रवाई में भी मसरूफ़ है। इसराइल का कहना था कि इन दोनों कैंपों में अस्करियत पसंदों ने ठिकाने बना रखे हैं। इसके अलावा इसराइली फ़ज़ाइया ने गजा शहर के शिमाल में और खान यूनिस में भी जंगजुओं का निशाना बनाया है। वाज़ेह है अमेरिका और जर्मनी समेत मुतअद्दिद ममालिक हमास को एक दहशतगर्द तंजीम करार देते हैं। हमास और इस्लामिक जहाद ने दावा किया है कि इनके जंगजू गजा भर में इसराइली फोर्सेस के खिलाफ मार्टर गोले इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि एंटी टैंक रॉकेट भी दागे जा रहे हैं। इन अस्करियत पसंद तंजीमों का ये भी कहना है कि इनके हमलों में इसराइली फौज को जानी नुकसान का सामना भी है। क्या ईरान इसराइल पर दोबारा हमला कर सकता है? मशरिक़ वस्ता में कशीदगी कम करने की कोशिशें भी तेज तर हैं। देरी इंसा इसराइली फौज ने एक बयान जारी किया है जिसके मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान गजा भर में जंगजुओं के रॉकेट लॉन्चर पैड समेत दर्जनों अस्करी ठिकानों को निशाना बनाया गया। उधर ईरान के निगरान वज़ीर ख़ारजा अली बाकर ने हमास के सरबराह इस्माइल हानिया के कत्ल को इसराइल की एक स्ट्रेटजिक गलती करार देते हुए कहा है कि इसराइल को इसकी भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। इस्माइल हानिया गुज़िश्ता हफ्ते तेहरान में हुए एक हमले में शहीद हो गए थे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं हमास की अस्करी सलाहियत का अंदाजा लगाने में गलती हुई, नेतन्याहू का एतराफ़। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने एतराफ़ कर लिया है कि इसराइल से हमास की अस्करी सलाहियत का अंदाज़ा लगाने में गलती हुई। अमरीकी मैगज़ीन को इंटरव्यू देते हुए नेतन्याहू का कहना था कि गजा जंग का मकसद हमास की इंतकामी और अस्करी सलाहियतों को मुकम्मल तौर पर तबाह करना है। नेतन्याहू का कहना है कि ऐसी फतह चाहते हैं कि आइंदा हमास हुकूमती इंतजामात संभालने के काबिल हो और ना ही इसराइल के लिए ख़तरा बने। गजा जंग का मुस्तकबिल करीब में खात्मे का कोई इम्कान नहीं। इसराइली वज़ीर आज़म का मज़ीद कहना था कि इसराइल मौजूदा जंग के खात्मे के बाद गजा पट्टी का इंतज़ाम संभालना चाहता है। नेतन्याहू ने कहा है कि इसराइल खित्ते में हमास समेत ईरान के तमाम इत्तेहादियों से जंग लड़ रहा है। इलाकाई जंग छिड़ने के इंतहाई संगीन नताइज बरामद होंगे, ताहम हम लड़ने के लिए तैयार हैं। इसराइली वज़ीर आज़म का मज़ीद कहना था कि इसराइल के पुरअमन मुस्तकबिल और सलामती की खातिर बतौर वज़ीर आज़म काम करता रहूँगा। नेतन्याहू का कहना था कि गजा जंग के खात्मे के बाद 7 अक्टूबर 2023 के वाक़यात की तहकीकात के लिए आज़ाद कमीशन तश्कील दिया जाएगा। मुझ समेत तमाम ज़िम्मेदारान कमीशन के सामने पेश होने के पाबंद होंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमरीकी खबरसार इदारे वॉल स्ट्रीट जर्नल ने अपनी एक रिपोर्ट में लिखा है कि इसराइली आयरन डोम ईरानी जदीद हथियारों का मुकाबला करने की सलाहियत नहीं रखते। अमरीकी अखबार ने इसराइल पर ईरानी हमले के हवाले से अपनी रिपोर्ट में लिखा कि इसराइली दफाई सिस्टम आयरन डोम ईरानी जदीद हथियारों का मुकाबला करने की सलाहियत से आ रही है। मज़कूरा अखबार ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि हिज़्बुल्लाह लबनान के पास भी हज़ारों मार्टर गोले, रॉकेट और मिसाइल मौजूद हैं जो किसी भी वक्त इसराइल पर दागे जा सकते हैं। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने सुर्खी लगाई है, क्यों इसराइल को ईरानी हमलों का मुकाबला करने के लिए आयरन डोम से पेशरफ्ता सिस्टम की ज़रूरत है। इस सवाल के जवाब में इस अमरीकी अखबार ने लिखा कि तेल अवीव को ईरान और इसके इत्तेहादियों के मुनज़्ज़म हमले का इंतज़ार है, जो कि इसराइली दफाई निज़ाम के लिए बड़ी आजमाइश होगी। इस अखबार ने मज़ीद लिखा कि इनके ड्रोन तैयारे निचली सतह पर परवाज करते हैं, सुहूनी रडार सिस्टम की नज़रों से बचकर हदफ को निशाना बना सकते हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं रूस की कौमी सलामती के सेक्रेटरी के दौरा ईरान से अमरीका खौफजदा।
امریکی تھنک ٹینک ڈیفنس آف ڈیموکریسی فاؤنڈیشن نے روس کی قومی سلامتی کے سیکرٹری سرگئی شویگو کے دورہ تہران اور ایران کے اعلیٰ حکام سے ان کی ملاقات پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے لکھا ہے کہ یہ دورہ 5 اگست کو ایسی حالت میں انجام پایا کہ اسرائیل پر ایرانی حملے کے امکان کے حوالے سے تشویش پائی جاتی ہے۔ اس امریکی تھنک ٹینک کا تجربہ یہ ہے کہ روسی صدر ولادیمیر پیوٹن کے ایک قریبی فرد نے تہران کا دورہ کیا اور سپہ پاسداران انقلاب اسلامی کے سینئر کمانڈر علی اکبر احمدیان سے، جو اس وقت ایران کی قومی سلامتی کے سیکرٹری ہیں، ملنے کے علاوہ صدر مسعود پزشکیان سے بھی ملاقات اور گفتگو کی ہے۔ امریکی تھنک ٹینک ڈیفنس آف ڈیموکریسی فاؤنڈیشن نے تشویش کے ساتھ لکھا کہ حماس کے سیاسی شعبے کے سربراہ اسماعیل ہانی کی شہادت کے بعد ایک ہفتے سے بھی کم مدت میں روس کی قومی سلامتی کے سیکرٹری سرگئی شویگو تہران پہنچ گئے ہیں، اور اسی کے ساتھ روس نے اسماعیل ہانیہ کے قتل کی مذمت بھی کی اور ایران کے صدر نے بھی روس کو اپنے ملک کا اسٹریٹجک پارٹنر قرار دیا۔ مذکورہ امریکی تھنک ٹینک نے سرگئی شویگو کے دورہ تہران کا تجزیہ روس اور اسلامی جمہوریہ ایران کے باہمی فوجی تعاون کے تناظر میں کیا ہے، جس میں بقول اس کے یوکرین پر روس کے حملے کے بعد گزشتہ 2 برس میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ مذکورہ امریکی تھنک ٹینک کا کہنا ہے کہ سرگئی شویگو ایران کے ساتھ فوجی روابط کی تقویت کے لیے تہران کا دورہ کیا ہے۔ اس امریکی تھنک ٹینک کا کہنا تھا کہ سرگئی شویگو اس سے پہلے روس کے وزیر دفاع تھے اور اس وقت بھی انہوں نے ایران کے سینئر رہنماؤں سے ملاقاتیں کی تھیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اسرائیل نے غزہ میں جنگ بندی مذاکرات دوبارہ شروع کرنے پر رضامندی ظاہر کر دی۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو کے دفتر نے جمعرات کے روز کہا ہے کہ اسرائیل نے امریکہ، قطر اور مصر کے ثالثوں کے مطالبے پر 15 اگست کو غزہ میں جنگ بندی مذاکرات دوبارہ شروع کرنے پر اتفاق کیا۔ گزشتہ روز ایک مشترکہ بیان میں تینوں ممالک کے رہنماؤں نے متحارب فریقین کو 15 اگست کو دوحہ یا قطر میں مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کی دعوت دی تاکہ بغیر کسی تاخیر کے معاہدے پر عمل درآمد شروع کیا جا سکے۔ تینوں ممالک کے رہنماؤں نے کہا کہ ایک فریم ورک معاہدہ اب میز پر ہے جس پر عمل درآمد کی صرف تفصیلات باقی ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے دفتر نے گزشتہ روز امریکہ، قطر اور مصر کے بیان کے بعد کہا کہ اسرائیل 15 اگست کو ایک مذاکراتی ٹیم کو طے شدہ مقام پر بھیجے گا تاکہ معاہدے پر عمل درآمد کی تفصیلات مکمل کی جا سکیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بنگلہ دیش کی عبوری حکومت نے حلف اٹھا لیا۔ ڈاکٹر محمد یونس کی قیادت میں 16 مشیروں پر مشتمل عبوری حکومت تشکیل دے دی گئی۔ اسٹوڈنٹ موومنٹ کے کوارڈینیٹر ناہید اسلام اور آصف محمود بھی عبوری حکومت کے مشیر بن گئے ہیں۔ ڈھاکہ میں بناصری کے رہائشی ناہید اسلام نے 2016-17 کے تعلیمی سال میں ڈھاکہ یونیورسٹی کے سوشیالوجی ڈپارٹمنٹ میں داخلہ لیا۔ آصف محمود جو کملہ کا رہائشی ہے، 2017-18 کے تعلیمی سال کے شعبہ لسانیات کا طالب علم ہے۔ انہوں نے سرکاری ملازمتوں میں کوٹا اصلاحات کے لیے طلبہ کی قیادت میں تحریک کی قیادت کی۔ طلبہ کی قیادت میں ہونے والی عوامی بغاوت کے پیش نظر شیخ حسینہ واجد نے وزارت عظمیٰ سے استعفیٰ دے دیا اور بھارت فرار ہو گئیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چین نے پہلی بار انٹرنیٹ سیٹلائٹ لانچ کر دی۔ چین نے پہلی بار خلا میں ایک سیٹلائٹ کا گروپ روانہ کیا ہے جس کا مقصد پورے ایشیائی ممالک میں براڈ بینڈ انٹرنیٹ خدمات کو بہتر بنانا ہے۔ 18 سیٹلائٹس کے گروپ کو مقامی وقت کے مطابق دوپہر 2:42 پر شمالی چین کے شانزی صوبے میں تائیوان سیٹلائٹ لانچ سینٹر سے روانہ کیا گیا۔ سیٹلائٹس شنگھائی اسپیس کام سیٹلائٹس ٹیکنالوجی کے لانگ مارچ 6A راکٹ سے منسلک ہیں۔ اس منصوبے پر $943 ملین کا خرچہ کیا گیا۔ مذکورہ والا لانچ لانگ مارچ کیریئر راکٹ سیریز کا 530واں فلائٹ مشن تھا۔ سیٹلائٹس لو ارتھ آربٹ کمیونیکیشن میگا کنسٹلیشن پر مشتمل ہے جس کا مقصد عالمی انٹرنیٹ تک رسائی کو بہتر بنانا اور فراہم کرنا ہے۔ لانچ سروس فراہم کرنے والے چائنا گریٹ وال انڈسٹری کارپوریشن کے مطابق سیٹلائٹس صارفین کو کم تاخیر، تیز رفتار اور انتہائی قابل اعتماد سیٹلائٹس براڈ بینڈ انٹرنیٹ خدمات فراہم کریں گے۔
ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.